ख्वाजा नसरुद्दीन को बुखारा में न तो अपने अजीज मिले और न ही पुराने दोस्त। उन्हें तो अपना घर तक नहीं मिला जहां वो पैदा हुए थे और उनका बचपन गुजरा था। मिला तो बस एक खंडहर जो उनके सामने मौजूद था। न तो वहां वो सायादार बाग था जहां खजा के साफ दिनों में सुनहरी पत्तियां हवा में सरसराती थी और सूरज की किरणें खुशबूदार घास पर नाचती थी, जहां चिड़िया चहचहाती रहती थी और एक लड़के को अपनी न खत्म होने वाली पुरस्कार कहानियां सुनाती थी। अब ये जगह वीरान थी। बस आग से जली हुई ईंटें, गिरती हुई दीवारें और पत्थरों के ढेर ही मौजूद थे। उस खंडहर पर ख्वाजा नसरुद्दीन बड़ी देर तक सर झुकाए खड़े रहे। एक बूढ़ा गुर्बत व फिक्र का मारा उस वीरानी की तरफ चला आ रहा था। जब बूढ़ा करीब आ गया तो मुल्ला ने बूढ़े से कहा, बड़े मियाँ, रहमत हो तुम पर। खुदा तुमको सेहत और खुशहाली का तवील ज़माना अता करे। मुझे बताओ कि इस वीरान जगह पर किसका मकान था? ये काठी बनाने वाले शेर मोहम्मद का घर था। ये शेर मोहम्मद मशहूर ख्वाजा नसरुद्दीन का बाप था, जिसके बारे में ए मुसाफिर तूने यकीनन बहुत कुछ सुना होगा। हाँ, मैंने कुछ तो उसके बारे में सुना है, लेकिन ये तो बताओ कि ये काठी बनाने वाला शेर मोहम्मद जो मशहूर ख्वाजा नसरुद्दीन का बाप था कहाँ चला गया और उसका खानदान कहाँ है? इतने जोर से नहीं बेटे, बुखारा में लाखों जासूस हैं। शायद तुम बहुत दूर से आए हो और नहीं जानते कि हमारे शहर में ख्वाजा नसरुद्दीन का नाम लेना सख्त मना है। ये बात आदमी को जेल में डाल देने के लिए काफी है। आहिस्ता बोलो, ये बुढ़े अमीर के जमाने की बात है। ख्वाजा नसरुद्दीन की जलावतनी को 1.5 साल हो चुके थे कि बाजार में अफवाह फैल गई कि ख्वाजा नसरुद्दीन छुपकर बुखारा वापस आ गए हैं और अमीर के खिलाफ नज़्में लिख रहे हैं। पहरेदारों ने ख्वाजा नसरुद्दीन की तलाश शुरू कर दी, लेकिन वो नहीं मिले। तब अमीर ने हुक्म दिया कि उनके बाप, 2 भाइयों, चचा और दूर के रिश्तेदारों को पकड़ लिया जाए। उनको उस वक्त तक अजियत पहुंचाना थी जब तक वो ख्वाजा नसरुद्दीन का पता न बता दें। अल्हम्दुलिल्लाह, उन्हें इतना हिम्मत और इस्तक़लाल हासिल हुआ कि उन्होंने अपनी जुबान बंद रखी और हमारे ख्वाजा नसरुद्दीन अमीर के हाथ नहीं आए। लेकिन उनके बाप शेर मोहम्मद अजियतों से चूर होकर जल्द ही इस दुनिया से चल बसे और उनके अजीजों और दोस्तों ने अमीर के गैज़ व गज़ब से बचने के लिए बुखारा छोड़ दिया और पता नहीं कि अब वो कहाँ है। फिर अमीर ने हुक्म दिया कि उनके घर तबाह कर दिए जाएं और उनके बाग तहस नहस कर दिए जाएं, ताकि ख्वाजा नसरुद्दीन की याद लोगों के दिल से यकसर महव हो जाए। लेकिन उन पर यह जुल्म क्यों ढाया गया? ख्वाजा नसरुद्दीन तो उस वक्त बुखारा में थे ही नहीं। कोई नहीं कह सकता। ख्वाजा नसरुद्दीन का जब जी चाहता है आते हैं, जब जी चाहता है चले जाते हैं।
وہ ہر جگہ ہیں اور کہیں نہیں ہیں. ہمارے خواجہ نصر الدین کا جواب نہیں. یہ کہہ کر بوڑھا کراہتا ہوا اپنے راستے پر ہو لیا. غم میں نڈھال خواجہ نصر الدین نے اپنے گدھے سے کہا، میرے اچھے اور سچے دوست، دیکھ، اس دنیا میں اب میرا کوئی عزیز باقی نہیں بچا. صرف تو اس آوارہ گردی میں میرا مستقل اور وفادار ساتھی ہے. کوئی پرواہ نہیں، مجھے بخارا میں ابھی تک فراموش نہیں کیا گیا. لوگ مجھ کو ابھی تک جانتے ہیں اور یاد کرتے ہیں. ہم کچھ دوست پا ہی لیں گے اور امیر کے بارے میں ایسی ایسی نظمیں لکھیں گے کہ وہ اپنے تخت پر غصے سے پھول کر پھٹ جائے گا. خواجہ نصر الدین تمام پیسے محصول میں ادا کر چکے. کھانا کہاں سے اور کیسے حاصل کیا جائے، یہ ایک بڑا مسئلہ تھا. خواجہ نصر الدین ایک چائے خانے کے پاس پہنچے اور سوچنے لگے. اسی لمحے انہوں نے اس آدمی کو دیکھا جو ان کی مصیبتوں کا باعث بنا تھا. ٹیکس کلیکٹر گھوڑے پر سوار چائے خانے کی طرف چلا آ رہا تھا. 2 پہرے دار بھی ٹیکس کلیکٹر کے گھوڑے کے ساتھ ساتھ چل رہے تھے. انتہائی غلامانہ ذہنیت رکھنے والا چائے خانے کا مالک ٹیکس کلیکٹر کے استقبال کے لیے کھڑا تھا. پھر چائے خانے کے مالک نے اپنی بہترین چائے تیار کی اور ایک نفیس پیالے میں ٹیکس کلیکٹر کے سامنے پیش کیا. خواجہ نصر الدین نے سوچا، یہ سب عیاشی میرے پیسوں سے ہو رہی ہے. ٹیکس کلیکٹر نے خوب چائے پی اور جلد ہی گدوں پر ڈھیر ہو گیا. چائے خانہ اس کے خراٹوں اور ہونٹ چاٹنے کے چٹاخوں سے گونجنے لگا. ٹیکس کلیکٹر کے سوتے ہی پہرے داروں نے ایک دوسرے کو آنکھ ماری اور گھوڑے کو وہیں گھاس کھاتا چھوڑ کر چائے خانے کے اندر والے تاریک حصے میں چلے گئے. ذرا دیر بعد خواجہ نصر الدین نے حشیش کی بھینی بو محسوس کی. پہرے دار آزادی کے ساتھ اپنے مشغلے میں مصروف تھے. مجھے آدھا تنگا کہاں سے ملے گا کہ میں کھانا کھا سکوں؟ اے مسبب الاسباب، تو نے جانے کتنی بار خواجہ نصر الدین کی مدد کی ہے. اس پر ایک نظر اور کر دے میرے مولا. ٹھیک اسی وقت ان کو کسی نے پکارا. اے غریب انسان، مجھے یہ گھوڑا پسند ہے. خواجہ نصر الدین نے مڑ کر دیکھا تو ایک آدمی بڑا امامہ اور قیمتی قبا پہنے کھڑا تھا. قبل اس کے کہ یہ اجنبی جو کوئی امیر، سوداگر یا عہدیدار لگتا تھا کچھ کہے، خواجہ نصر الدین سمجھ گئے کہ ان کی دعا رائے گاہ نہیں گئی. کیا یہ گھوڑا بکاؤ ہے؟ دنیا میں کوئی ایسی چیز نہیں جو بکاؤ نہ ہو. میری بات غور سے سنو. مجھے نہیں معلوم کہ یہ گھوڑا کس کا ہے، کہاں سے آیا ہے، اس کا پہلا مالک کون تھا. میں تم سے یہ سب نہیں پوچھتا. تمہارے گرد آلود کپڑوں کو دیکھ کر میں سمجھ سکتا ہوں کہ تم بہت دور سے آئے ہو. بس یہی میرے لیے کافی ہے. سمجھتے ہو نا؟ خواجہ نصر الدین نے خوشی سے سر ہلا دیا. وہ سمجھ گئے تھے کہ یہ آدمی کیا کہنا چاہتا ہے. بس وہ یہ چاہتے تھے کہ کوئی احمق مکھی ٹیکس کلیکٹر کی ناک یا گلے میں نہ رنگ جائے اور اس کو جگہ نہ دے. ان کو پہرے داروں کی زیادہ فکر نہ تھی، کیونکہ جو دھواں چائے خانے کے اندرونی حصے سے نکل رہا تھا اس سے پتہ چلتا تھا کہ پہرے دار اپنے مشغلے میں مست ہیں. امیر اجنبی نے غرور اور شان کے لہجے میں اپنی بات جاری رکھی. اے غریب آدمی، اس پھٹی پرانی قبا میں تم کو اس گھوڑے کی سواری زیب نہیں دیتی. حضور، آپ بجا فرماتے ہیں. خواجہ نصر الدین نے خاکساری سے ہاں میں ہاں ملائی. یہ بہت اچھی بات ہے کہ تم غریب تو ہو مگر غرور سے اندھے نہیں ہو. غریب آدمی کو خاکسار اور مسکین ہی ہونا چاہیے.
मेरा ख्याल है कि 300 तिनके तुम्हारे लिए काफी होंगे। ये तो ऐसा ही है जैसे सड़क पर थैली मिल जाए। तुम तो ये समझो कि तुमको कोई और चीज सड़क से मिली है, लेकिन सड़क से जो कुछ तुमको मिला है, मैं उस थैली से उसका तबादला करने को तैयार हूं। ये रहे 300 तिनके। उसने थैली ख्वाजा नसरुद्दीन को दे दी और अपने नौकर को इशारा किया। जब नौकर घोड़े की तरफ जा रहा था तो ख्वाजा नसरुद्दीन ने उसके चेहरे और आंखों से अंदाजा लगाया कि वो भी अपने मालिक से कम बदमाश नहीं। एक ही सड़क पर 3 मक्कार एक साथ हुए। ख्वाजा नसरुद्दीन ने सोचा कि अब मुझे यहां से चलते बनना चाहिए। वो उचक कर अपने गधे पर बैठे और उसको इतनी जोर से एड़ लगाई कि गधा अपनी तमाम तरकाहली के बावजूद हवा हो गया। कुछ देर बाद टैक्स कलेक्टर और अमीर अजनबी एक दूसरे की रैश मुबारक नोच रहे थे और पहरेदार उन दोनों को अलग करने की बेसूद कोशिश कर रहे थे।